देवल घाट के खलील पहलवान मरहूम के इंतकाल की रिपोर्ट निगेटिव आई है। आप पिछले कुछ दिन पहले बीमार हुए थे, आपको इलाज के लिए बुल्ढाना ले जाया गया था। बाद में उनका इलाज कोविड अस्पताल बुल्ढाना में चल रहा था। इलाज के दौरान आपका इंतकाल हो गया था, लेकिन बाद में खलील पहलवान मरहूम की रिपोर्ट निगेटिव आई, जिसकी वजह से उनके तमाम रिश्तेदार और चाहने वालों ने इत्मीनान की सांस ली। मुमताज़ टीवी अल्लाह ताला की बारगाह इलाही में दुआ गो है कि आपको अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और अहले खाना को सब्र जमील अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज बुल्ढाना ज़िले में 72 कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए गए और 55 कोरोना पॉजिटिव मरीज सेहतयाब होकर अपने अपने घरों को जा चुके हैं। आज ज़िले में पॉजिटिव मरीज कुछ इस तरह से है: देवलगांव राजा 2, धोत्रा नंदाई 3, मांडगांव तालुका देवलगांव राजा 6, देवलगांव में 1, बुल्ढाना शहर रामनगर 2, शिक्षक कॉलोनी 1, केशवनगर 3, चाणक्य लेआउट 1, चिखली शहर 3, वाल्मीकि नगर 1, चिखली तालुका कारखेड़ 1, पांडरदेव 1, शेगांव अटोल 1, पेट 1, आंदाई चंदाई 1, मलकापुर शहर बारादरी 1, लोनार 1, नांदुरा शहर 1, गावंडेपुरा 2, हेलगे नगर 2, नांदुरा तालुका निमगांव 1, मड़ेगांव गोंड 1, रसूलपुर 1, शेगांव शहर आरोग्य कॉलोनी 1, मोदी नगर 1, राधा कृष्ण मॉल के नज़दीक 3, शेगांव तालुका माटरगांव 1, एकलारा तालुका संग्रामपुर 1, खामगांव शहर 2, वेंकटेश नगर 1, वाड़ी 3, पद्मापुर तालुका खामगांव 5, जलगांव जामोद शहर 4, माली फैल 2, अमृत तालुका सिनखेड़ राजा 6, मेकर शहर 3, मेकर तालुका हिवर खेड़ 1। इस तरह से इन मुकामात के ये मरीज़ पॉजिटिव पाए गए हैं। अभी तक बुल्ढाना ज़िले में 17,290 नमूने निगेटिव पाए गए हैं और अभी तक 2,106 कोरोना पॉजिटिव मरीज सेहतयाब होकर अपने अपने घरों को जा चुके हैं और आज 831 मरीजों पर ज़िले के मुख्तलिफ अस्पतालों में इलाज चल रहा है और 46 मरीजों का इस मर्ज से इंतकाल हो चुका है। मुमताज़ टीवी आपसे अपील करता है कि बाहर निकलने पर मास्क ज़रूर लगाएं, फिज़िकल डिस्टेंसिंग का पर अमल करें, घर में आने के बाद 20 सेकंड तक हाथ अच्छी तरह से धोएं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक मर्तबा कोहे तूर पर तशरीफ ले जा रहे थे तो आपको एक शख्स मिला जिस पर बड़ा फजल था, बड़ा करम था, खूब उस पर रहमतों की बारिश थी। उसने मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज की कि ए अल्लाह के नबी, बारगाहे खुदाबंदी में मेरी अर्जी पेश कीजिएगा कि मेरे पास अब बहुत ज्यादा माल जमा हो गया है, लिहाजा ये सारी चीजें नेमतें अब रुक जानी चाहिए, मुझसे इतना संभाला नहीं जाता। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया ठीक है। आगे गए तो एक बड़ा मफलूकुल हाल शख्स मिला जो इंतहाई गरीब था, यहां तक कि उसके तन पर कपड़े भी नहीं थे, नाफ से लेकर घुटनों तक का जो हिस्सा है इस पर उसने रेत डाली हुई है और वो उस बेकसी और बेबसी के आलम में कहता है, ए अल्लाह के नबी, आप बारगाह खुदाबंदी में मेरा भी हाल बयान करें कि रब मुझ पर भी करम करे, मेरे भी हालात बदल जाएं, मुझ पर भी करम हो जाए। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं जरूर तुम्हारी अर्जी पेश करूंगा। जब बारगाह खुदाबंदी में पहुंचे तो आपने दोनों का हाल बयान किया तो रब ने फरमाया, ए मूसा, वो शख्स जिस पर फजलो करम है, जिस पर इनामात की बारिश है, उससे कहना कि तुम शुक्र करना छोड़ दो, ये सारे मामलात रुक जाएंगे। और दूसरा शख्स जो मुफलिस है, जो मफलूकुल हाल है, जो गरीब है, उससे कहना कि तुम शुक्र करना शुरू कर दो, तुम्हारे माल में इजाफा होना शुरू हो जाएगा। आप अलैहिस्सलाम जब वापस तशरीफ लाए तो पहले वो अमीर शख्स मिला। उसने कहा कि आपने मेरी अर्जी पेश की। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिल्कुल पेश की। रब फरमाता है कि तुम शुक्र करना छोड़ दो। जैसे ही उसने ये जुमला सुना कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, एक ही चीज तो मेरे पास है, मेरे पास यही शुक्रगुजारी तो है, मेरे नामा अमाल में इसके अलावा कुछ है ही नहीं, मैं ये छोड़ नहीं सकता। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर तू ये नहीं छोड़ सकता तो तुझ पर ये करम इसी तरह होता रहेगा। दूसरा शख्स मिला, उसने कहा आपने मेरी अर्जी पेश की, जो मफलूकुल हाल था। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ, रब फरमाता है तुम शुक्र अदा करना शुरू कर दो। उसने कहा, ए मूसा, मैं भला क्यों शुक्र करूं, मेरे पास शुक्र करने के लिए है ही क्या, मैं किस बात पे शुक्र करूं।
ابھی وہ یہ بات کر ہی رہا تھا کہ ایک ہوا کا تیز جھونکا آیا اور وہ جو ریت اس کی باڈی پہ تھی وہ بھی ہٹ گئی، وہ جو بدن پہ ریت تھی وہ بھی ختم۔ یاد رکھیے کرم جب ہوتا ہے جب ہم شکر ادا کرتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ صرف مال و زر کا ہونا ہی شکر گزاری کے لیے ضروری ہے۔ اللہ نے جو ہمیں نعمتیں عطا کی، ایمان کی دولت جو ہمیں دی، اس پر جتنا شکر ادا کریں کم ہے۔ ہم یہ جو سانس لیتے ہیں، یہ ہوا، یہ پانی، یہ ساری چیزیں، یہاں تک کہ میرے رسول فرماتے ہیں کہ دنیا کے معاملے میں اپنے سے نیچے دیکھو اور دین کے معاملے میں اپنے سے اوپر دیکھو تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ، تم کامیاب ہو جاؤ۔ ہم اس بات کو بھلا بیٹھے ہیں۔ شیخ سعدی ایک مرتبہ مسجد گئے نماز کے لیے، تو آپ نے دیکھا کہ کوئی جب نماز پڑھ کے باہر نکلے تو کوئی آپ کے جوتے اٹھا کر لے گیا۔ سوچنے لگے وقت کا امام شیخ، میں ننگے پاؤں جاؤں؟ ابھی دل میں یہ خیال آ رہا ہے کہ میں اس حالت میں مسجد سے باہر نکلوں۔ اتنے میں دیکھتے ہیں کہ ایک شخص ایسا آ رہا ہے جو اپاہج ہے، جس کے دونوں پاؤں نہیں ہیں اور وہ زمین پر گھسٹتے ہوئے آگے آ رہا ہے۔ شیخ سعدی نے جب یہ منظر دیکھا تو وہیں اسی حال میں سجدے میں گر گئے، کہا مولا میرے تو صرف جوتے نہیں ہیں، اس کے تو پاؤں نہیں ہیں، مولا تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے مجھے پاؤں کی دولت تو عطا فرمائی، میرے پاؤں تو سلامت عطا فرمائے ہیں۔ ایک بزرگ رحمت اللہ علیہ کے بارے میں نے پڑھا کہ ان کے پاؤں میں زخم ہو گیا، ان کے مریدین جمع ہو گئے اور آ کر عیادت کرنے لگے کہ حضور آپ کے پاؤں میں زخم ہو گیا ہے، اور ادھر جب سے ان کے پاؤں میں زخم ہوا وہ اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے، یا اللہ تیرا شکر ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ مریدین نے پوچھا کہ یہ کون سا مقام شکر ہے؟ آپ نے فرمایا کہ یہ زخم میرے پاؤں میں ہوا ہے، میری آنکھ میں نہیں ہوا، اگر میری آنکھ میں ہوتا میں کیا کرتا۔ صرف ہم سوچ بدلیں گے اور جب نیچے دیکھیں گے تو زبان سے شکر ادا ہوگا، اور جب شکر ادا ہوگا تو پھر خوب کرم ہوگا۔ فرمایا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ، تم شکر کرتے جاؤ، نعمتوں میں اضافہ ہوتا چلا جائے۔ تو کیا کرو گے، اتنی مہلت نہ ملی تو کیا کرو گے، روز کہتے ہو کل پڑھوں گا نماز، کل اگر آپ کی سانس نہ رہی تو کیا کرو گے۔ نیند سے نماز اچھی، گناہ سے نیکی اچھی، بازار سے مسجد اچھی، فضول باتوں سے قرآن پاک کی تلاوت اچھی، غیبت سے ذکر اچھا، ڈیلیٹ سے فارورڈ اچھا۔ نماز جو ہم پر فرض کر دی گئی ہے، نماز پڑھو اس سے پہلے کہ تمہاری جنازہ کی نماز پڑھی جائے۔ اس میسج کو اتنا پھیلاؤ جتنی اللہ آپ کو توفیق دے۔ اگر یہ کوئی ایسا ویسا میسج ہوتا تو یہ بہت جلد پھیل جاتا، مگر یہ نماز کے بارے میں ہے، اسے کوئی فارورڈ کرے گا۔